बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी एक मरतबा फिर सर उठा चुकी है और जिस तरह पिशावर के अंदर एक बड़ा खुदकुश हमला हुआ जिसमें 100 से ज़्यादा पुलिस एहलकार शहीद हुए, उसके बाद भी दीगर जगहों पर हमला आवरों ने हमला करने की कोशिश की। मियाँ वाली थाने के ऊपर भी दहशत गर्दों ने हमला किया, मगर बर वक्त कार्रवाई करते हुए दहशत गर्दों को मुंह की खानी पड़ी। अब लक्की मरवत के अंदर भी सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक मेगा ऑपरेशन किया है जिसमें 12 दहशत गर्दों को हलाक करने का दावा किया गया है। इन दहशत गर्दों में कुछ खुदकुश हमला आवर भी थे जिनका टारगेट लाहौर और इस्लामाबाद के बड़े बड़े मकामात थे। दूसरी जानिब महकमा इंसदाद दहशत गर्दी पंजाब का कहना है कि उन्होंने कल अदम टीटीपी से मुंसलिक एक दहशत गर्द को गिरफ्तार किया है, जबकि आईजी खैबर पख्तूनख्वा का कहना है कि इंतखाबात के दौरान दहशत गर्दी के इम्कान को रद्द नहीं किया जा सकता। एक जानिब दहशत गर्दी अपनी पूरी ताकत के साथ सर उठा चुकी है। फ़ौज और जो मुतलका इदारे हैं वो पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं कि इस दहशत गर्दी का कला कमा किया जाए, तो वहीं इंतखाबात के हवाले से भी ये खबरें आ रही हैं कि वो मनसूख किए जा सकते हैं। जबकि पाक अमरीका ताल्लुकात की बहाली का क्या सिनेरियो है, इस हवाले से क्या रिपोर्ट्स आ रही हैं, क्यों ये मुतनाज़ और कशीदा हैं और किन शराइत पर अमरीका पाकिस्तान के साथ दोबारा ताल्लुकात बहाल करना चाहता है, इस पर भी हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, हम अपनी वीडियो का आगाज़ लक्की मरवत में जो ऑपरेशन हुआ है उससे करते हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला लक्की मरवत में खुफिया इतलाआत पर कामयाब कार्रवाई करते हुए 12 दहशत गर्दों को वहां हलाक किया है। ISPR की जानिब से जारी बयान के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशन 7 और 8 फरवरी की दरमियानी शब किया, जबकि दहशत गर्द एक गाड़ी पर सवार होकर फरार होने की कोशिश कर रहे थे। सिक्योरिटी फोर्सेस ने लक्की मरवत में इंटेलिजेंस इतलाआत पर ऑपरेशन किया जिसमें सिक्योरिटी फोर्सेस से फायरिंग के तबादले में 12 दहशत गर्द हलाक हो गए। मनसूबाबंदी के तहत दहशत गर्दों को फरार होने के लिए एक गाड़ी फराहम की गई थी, ताहम सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त कामयाब कार्रवाई करते हुए दहशत गर्दों की फरार होने की कोशिश नाकाम बना दी। तर्जमान पाक फौज की जानिब से जारी बयान में मजीद बताया गया कि हलाक दहशत गर्दों के कब्जे से असला, गोला बारूद और अफगान करेंसी बरामद हुई है। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस इलाके में मजीद दहशत गर्दों की मौजूदगी के पेश नज़र क्लियरेंस ऑपरेशन कर रही हैं। वाज़ेह है कि सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से ये कामयाब मुश्तरका कार्रवाई ऐसे वक्त में की गई है जब 30 जनवरी को पिशावर के रेड जोन में बदतरीन खुदकुश धमाके के नतीजे में पुलिस एहलकारों समेत कई अफराद शहीद और मुतअद्दिद जख्मी हुए थे। खुदकुश धमाके की जिम्मेदारी इब्तदाई तौर पर कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने कबूल की, मगर बाद उसने हमले से खुद को अलग कर लिया। लेकिन मुतअद्दिद ज़राए ने पहले ही इशारा दे दिया था कि यह हमला दहशत गर्दों के मकामी ग्रुपों की जानिब से किया गया है। चंद माह से पाकिस्तान में नाज़रीन कराम दहशत गर्दी की लहर में इजाफा हुआ है, जहाँ ज़्यादातर बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी के वाक़यात नुमायाँ हुए हैं। पाकिस्तान में हालिया दिनों में दहशत गर्दी के मुतअद्दिद वाक़यात हो चुके हैं जो अफ़गानिस्तान में मौजूद कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान की क़यादत के हुक्म पर हुए हैं। कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान नज़रियाती तौर पर अफ़गान तालिबान से मुंसलिक है, जिसने गुज़श्ता बरस मुल्क भर में 100 से ज़ायद हमले किए, जिनमें से ज़्यादातर हमले उस वक़्त किए गए जब गुज़श्ता बरस अगस्त में इसके हुकूमत के साथ मुज़ाकरात में तल्खी पैदा हुई, जिसके बाद कुछ अरसा जंग बंदी का ऐलान किया गया। लेकिन 28 नवंबर 2022 को कलअदम TTP ने जंग बंदी ख़त्म करते हुए मुल्क भर में हमले शुरू करने का ऐलान किया था। अब CTD की जानिब से पंजाब के इलाके मुल्तान से एक मुश्तबे दहशत गर्द जो TTP का है उसको गिरफ्तार करने का दावा सामने आया है और इस दहशत गर्द के कब्जे से खुदकुश जैकेट भी बरामद की गई है। कलअदम तहरीक तालिबान के एक मुश्तबे रुकन को मुल्तान से गिरफ्तार किया गया है जिसकी शनाख्त मोहम्मद हमाद
عرف کمانڈو موسیٰ کے نام سے ہوئی ہے۔ سی ٹی ڈی کے مطابق گرفتار کیے گئے مبینہ دہشت گرد سے خودکش جیکٹ، اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد کیا گیا ہے۔ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ حکام کا دعویٰ ہے کہ ملزم دہشت گردی کی کارروائی کرنے کے لیے علاقے میں موجود تھا۔ کاؤنٹر ٹیررزم ملتان نے ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ ملزم کے قبضے سے برآمد ہونے والے اسلحے میں ایک خودکش جیکٹ، ایک پستول، 6 گولیاں اور کالعدم تحریک طالبان پاکستان کا جھنڈا شامل ہے۔ ناظرین کرام، اس سے قبل رواں ماہ کے شروع میں بھی پولیس نے میاں والی میں مکڑوال جو پولیس اسٹیشن پر بھاری ہتھیاروں سے لیس کالعدم تحریک طالبان کے جو دہشت گرد ہیں ان کے ایک گروپ کا جو حملہ ہے اسے ناکام بنایا تھا۔ یہ واقعہ پشاور دھماکے میں 80 سے زائد افراد کی شہادت کے ایک روز بعد پیش آیا تھا۔ یہ حملہ اس لحاظ سے غیر معمولی تھا کہ دہشت گردوں نے دوبارہ سر اٹھانے کے بعد پہلی بار پنجاب کے کسی پولیس اسٹیشن کو نشانہ بنایا تھا۔ اس سے قبل اب تک خیبر پختونخوا اور افغانستان سے متصل علاقوں میں پولیس اسٹیشنوں اور چیک پوسٹوں کو نشانہ بنایا جاتا رہا ہے۔ کالعدم ٹی ٹی پی سے تعلق رکھنے والے مسلح حملہ آوروں نے پولیس اسٹیشن پر حملے کی ذمہ داری قبول کی تھی، جبکہ لاہور پولیس اور محکمہ انسداد دہشت گردی پنجاب کے ہمراہ دیگر 3 اضلاع کی پولیس ٹیمیں کالعدم ٹی ٹی پی کے خلاف بڑے آپریشن کے لیے میاں والی پہنچی تھیں۔ اب ایک جانب دہشت گردی کی ہوا جو ہے وہ چل پڑی ہے، دوسری جانب پولیس جو آئی جی پولیس ہیں معظم جا انصاری، انہوں نے صوبے میں انتخابات کے لیے پاک فوج اور فرنٹیئر کور کی مدد کا مطالبہ کرتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ انتخابات کے دوران دہشت گردی کی کارروائی کے امکان کو رد نہیں کیا جا سکتا اور یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آئندہ انتخابات مکمل طور پر پرامن ہوں گے۔ الیکشن کمیشن کا اہم اجلاس چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر صدارت ہوا، جس میں الیکشن کمیشن کے اراکین کے علاوہ سیکرٹری الیکشن کمیشن، چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا، آئی جی خیبر پختونخوا اور کمیشن کے سینئر افسران نے شرکت کی۔ سیکرٹری الیکشن کمیشن نے اجلاس میں کہا کہ یہ اجلاس صوبہ خیبر پختونخوا میں صوبائی اسمبلی کے عام انتخابات اور نیشنل اسمبلی کے ضمنی انتخابات کے انتظامات پر چیف سیکرٹری اور آئی جی سے سیکیورٹی پر بریفنگ لینے کے لیے طلب کیا گیا۔ چیف الیکشن کمشنر نے انتخابات میں شفافیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ انتخابات کے دوران غیر جانبدار افسران کی تعیناتی انتہائی ضروری ہے۔ اس موقع پر آئی جی خیبر پختونخوا معظم جا انصاری نے بریفنگ دیتے ہوئے آگاہ کیا کہ صوبے میں انتخابات کے انعقاد کے لیے 57,000 اہلکاروں کی کمی کا سامنا ہے اور اس سلسلے میں اگر آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان سے پولیس فورس کی خدمات لی جائیں تو پھر بھی اس کمی کو پورا نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے خیبر پختونخوا میں پولیس کی کمی پر تحفظات کا اظہار کیا اور زور دیتے ہوئے کہا کہ اس کمی کو پورا کرنے کے لیے پاک فوج اور فرنٹیئر کور کی مدد درکار ہوگی۔ انہوں نے ملک میں ہونے والی دہشت گردی کے حملوں کی تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ 2022 میں پولیس پر 494 حملے ہوئے، جبکہ 2023 میں اب تک 46 حملے ہو چکے ہیں۔ 2022 میں پولیس کے 119 جوان شہید ہوئے، جبکہ 2023 میں اب تک 93 جوان جام شہادت نوش کر چکے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ انتخابات کے دوران دہشت گردی کی کارروائی کے امکان کو رد نہیں کیا جا سکتا اور یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آئندہ انتخابات مکمل طور پر پرامن ہوں گے۔ اس موقع پر چیف الیکشن کمشنر نے چیف سیکرٹری اور آئی جی کو بتایا کہ الیکشن کمیشن پاک فوج اور ایف سی کی تعیناتی کے لیے وزارت داخلہ اور وزارت دفاع سے رابطے میں ہے تاکہ پرامن انتخابات کا انعقاد ممکن بنایا جا سکے۔